कौन बात कर रही हैं, कहाँ से? जी मैं बादशाह बात कर रही हूँ आयरलैंड से। जी क्या सवाल है आपका प्राइम मिनिस्टर से? मेरा सवाल प्राइम मिनिस्टर साहब से है कि हम लोग जो है एक गैर इस्लामी ममालिक में रहते हैं और हम एज अ पाकिस्तानी और एज अ मुसलमान हमारे लिए यहाँ पे नामूस रसालत का बहुत बड़ा मसला है। हम लोग उनसे हमारा ये है कि एक अरब से जाहिद मुसलमानों की जो है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मोहब्बत को बार बार आजमाया जाता है, जिससे तमाम मुस्लिम ममालिक में इश्तियाल पैदा हो जाता है। इस हवाले से मेरा उनसे सवाल है कि हम लोग आवाज तो उठाते हैं, लेकिन क्या तमाम मुस्लिम ममालिक मुस्तहिक होके एक मुश्तरका राय अमली इख्तियार कर सकते हैं? क्या प्राइम मिनिस्टर साहब दीगर मुस्लिम ममालिक के सरबराहान से इस मामले में राब्ते में हैं कि नहीं? देखिए मैं ये पहले भी जवाब दे बैठा हूं, अब फिर आपको कहता हूं, जब तक मुसलमान दुनिया मिलके इसका प्रेशर नहीं डालेगी मगरिब मुबालिक के ऊपर, ये मुश्किल रहेगा हमारे लिए कि वो इसके पीछे छुप जाते हैं कि जी आजादी राय, कि जी हमारी आजादी राय है। लेकिन मुझे अभी भी मैं आपको बता दूं कि कभी भी उनको इस चीज का इतना एहसास नहीं हुआ जितना आजकल हुआ, क्योंकि जब से हमने उठाया, और मुझे फख्र है इसका कि पाकिस्तान सबसे ज्यादा उसने इस चीज को उठाया है, साथ साथ इस्लामोफोबिया, जो आप मगरिब में रहते हैं आपको पता है कि किस तरह की वहां इस्लाम के खिलाफ प्रोपेगेंडा और इस्लामोफोबिया से बड़े हमारे लोगों को मुश्किल वक्त से गुजरना पड़ता है। लेकिन इसका सिर्फ हल एक ही है, हम आहिस्ता आहिस्ता, और मेरी पूरी कोशिश होगी कि मुसलमान ममालिक को मैं इकट्ठा करूं और इस चीज के ऊपर, और प्रेसिडेंट अर्दोगान ने पूरा मेरे साथ उन्होंने स्टैंड लिया हुआ है। जिस तरह मैंने कहा, जब फ्रेंच प्रेसिडेंट मैक्रोन ने जब उन्होंने कहा, तो सिर्फ 2 मुसलमान हेड्स ऑफ स्टेट ने उसके ऊपर बात की और उनकी तनकीद की। तो इसलिए इंशाल्लाह हमारी कोशिश है कि और ज्यादा लोगों को इकट्ठा करेंगे। मुझे पूरा यकीन है कि ये कैंपेन में इंशाल्लाह हम कामयाब हो जाएंगे। जैसे ही उनको ये पता चलेगा कि जिस वक्त वो कोई भी उनके मुल्क में इस तरह की हरकत करेगा, एकदम 50 मुसलमान मुल्कों से रिएक्शन आएगा, तब ये इशू खत्म होगा। 0519210809 पर आपकी कॉल्स का सिलसिला जारी है। अगले कॉलर हमारे साथ कौन है? जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी अस्सलाम वालेकुम। जी मैं अब्बास मिर्जा बोल रहा हूँ टोरंटो से। जी मैं वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान से बात कर सकता हूँ? जी आप कर रहे हैं। जी अस्सलाम वालेकुम वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब, कैसे हैं आप सर? जी मेहरबानी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने कॉल ली। मैं आपसे एक सवाल करना चाहता हूँ। आपने फरमाया कि फॉरेन फंडिंग केस में ऑपोजिशन वाले खुद फंस गए हैं, इसकी वजाहत फरमाएंगे और ये भी बताएंगे कि आपका फॉरेन फंडिंग का क्या मामला है? क्या आपने भी किसी से पैसे लिए हैं? हकीकत क्या है? प्लीज अगर आप बता सके तो। ये बड़ा अच्छा कि आपने ये सवाल पूछ लिया कि वो एक बड़ी अच्छी एक सहींग है, एक पंजाबी की सहींग है कि गीदड़ की जब मौत आती है तो शहर की तरफ भागता है। अब इन्होंने फॉरेन फंडिंग का केस हमारे ऊपर कर दिया कि जी फॉरेन फंडिंग आई है पाकिस्तान पीटीआई में, तो इन्होंने तो बड़ा अपने आप को अजाब में डाल लिया, और मैं वो बताता हूं क्यों। देखिए, मुझे आज से तकरीबन 31 साल पहले मैंने फंड रेजिंग शुरू की थी शौकत खानम की। तो मैं तो पाकिस्तान का वो फंड रेजर हूं जिसने पाकिस्तान की तारीख में सबसे ज्यादा पैसा इकट्ठा किया। आज भी इकट्ठा कर रहा हूं शौकत खानम के लिए, नमल यूनिवर्सिटी के लिए। थोड़ा मुश्किल है जब से प्राइम मिनिस्टर बना हूं, लेकिन उससे पहले तो मैं सबसे ज्यादा पैसा इकट्ठा करता था पार्टी के लिए भी। तो क्योंकि मुझे समझ थी फंड रेजिंग क्या है, हमारी पार्टी वाहिद पार्टी है जिसने पॉलिटिकल फंड रेजिंग की है। पॉलिटिकल फंड रेजिंग क्या होती है कि हम बकायदा डिनर्स करते थे, डिनर्स पे लोग आते थे, उन लोगों से फिर हम उनको बताते थे कि पार्टी क्या करना जा रही है, और फिर वो पैसे देते थे। और इसमें बहुत बड़ा हाथ ओवरसीज पाकिस्तानी का था। मैंने ओवरसीज पाकिस्तानी से जब शौकत खानम के लिए शुरू में पैसे इकट्ठे किए आज से 20-25 साल पहले, तो सबसे ज्यादा ओवरसीज पाकिस्तानी ने मुझे पैसे दिए थे। और मेरा इंटरेक्शन ओवरसीज पाकिस्तान से क्यों ज्यादा था? क्योंकि क्रिकेट के जरिए मैं सारी दुनिया फिरता था और उधर ओवरसीज पाकिस्तानी मिलते थे मुझे। तो लिहाजा हमारा जो पैसा इकट्ठा हुआ ये बिल्कुल पॉलिटिकल फंड रेजिंग से, और हमारे पास वो वाहिद पाकिस्तान की तारीख की पार्टी है
40,000 ڈونرز کے ہمارے پاس ایڈریسز اور پتہ اور فون نمبرز ہیں کہ آج وہ 40,000 ڈونر جنہوں نے ہمیں پیسے دیے ہیں، آپ کسی کو بھی کال کر کے پوچھ سکتے ہیں کہ جی آپ نے پیسے دیے یا نہیں۔ اب یہ پارٹیز ہیں، میں ان کو چیلنج کرتا ہوں کہ یہ 100 ڈونرز کے نام مجھے دے دیں۔ ہمارے 40,000 ہیں نا، یہ آپ کو 100 ڈونرز کے نام نہیں دے سکیں گے، کیونکہ انہوں نے فنڈ ریزنگ جیسے کی ہے وہ میں جانتا ہوں کیسے کی ہے۔ ایک تو یہ جو بڑے بڑے قبضہ گروپ انہوں نے پالے ہوئے تھے، ان سے پیسے لیتے تھے۔ یہ جو قبضہ گروپوں کے گھر گر رہے ہیں نا، بڑے بڑے آپ دیکھ رہے ہیں، یہ سارے گورنمنٹ نے پالے ہوئے تھے، ان کو پناہ دے رہے تھے یہ پولیٹیکل پارٹیز۔ یہ نون لیگ کے نیچے بڑے بڑے قبضہ گروپ خود ان کو پناہ دیتے تھے، پولیس ان کو ہاتھ نہیں لگا سکتی تھی۔ اب یہ جس کا بھی گھر گرائے، یہ اور بھی سیاستدانوں کے گھر گرائے ہیں، یہ لینڈ رجسٹری میں ان سب کے وہ بتایا ہوا ہے کہ زمین کون سی ہے، کس کی زمین ہے۔ یہ کوئی اس طرح کوئی گورنمنٹ نہیں کر رہی، یہ عدالت میں جا کے بتا سکتے ہیں کہ جی یہ زمین میری ہے۔ تو وہ عدالت کے اندر ہمارے پاس ان کی پہلے انکوائری کی گئی، چیک کیا گیا، یہ جو ساری زمینیں ہیں یہ انہوں نے گورنمنٹ کی قبضہ کیے ہوئے، جن کے اوپر بلڈوزر لگے ہوئے ہیں اب۔ اور یہ وہ لوگ تھے، کیوں ان کو پالتے تھے، ان کو پیسے دیتے تھے، فنڈز دیتے تھے، ان کے گھر کے خرچے دیتے تھے، کیونکہ یہ جو پیسہ بناتے تھے ان کی پارٹی فنڈنگ کرتے تھے، ان کے جلسے جلوس کرتے تھے، جدھر قیمے کے نان ان کو دینے پڑتے تھے وہ بلانے کے لیے اپنے لوگوں کو۔ تو میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یہ اب اس کو الیکشن کمیشن کو منطقی انجام تک پہنچانا چاہیے۔ ایک تو ان کے پاس ڈونر بیس ہی نہیں آپ کو نظر آئے گا۔ دوسری چیز، جہاں تک جو فورن فنڈنگ کا اصل تو مقصد یہ ہے کہ کوئی باہر کی حکومت آپ کو پیسے نہ دے، اور کیونکہ وہ اگر آپ کو پیسے دے گی اور آپ پاور میں آئیں گے، آپ کو وہ انفلوئنس کر سکتی ہے، آپ کی فورن پالیسی افیکٹ کر سکتی ہے۔ یہ بھی اگر تحقیقات کی جائے کہ کیا ان کو فورنرز نے پیسے دیے یا نہیں دیے، کیا وہ جو فضل الرحمان ہے وہ بتا سکتا ہے کہ اس کو اتنی دیر اس نے پارٹی کیسے چلائی ہے؟ کیا وہ یہ کہہ سکتا ہے کہ مجھے کسی لیبیا نے نہیں پیسے دیے؟ کیا نواز شریف کہہ سکتا ہے کہ اسامہ بن لادن سے اس نے پیسے نہیں لیے بے نظیر کی گورنمنٹ گرانے کے لیے؟ بے نظیر کی سٹیٹمنٹ ہے اس کے اوپر، اس نے کتاب میں لکھا ہوا ہے۔ خالد خواجہ جنہوں نے پیسے دیے تھے نواز شریف کو اسامہ بن لادن سے، اس نے ایفیڈیوٹ دیا ہوا کہ میں نے اسے پیسے دیے تھے۔ تو یہ تو خود پھنس گئے ہیں۔ جی اگلے کالر ہمارے ساتھ ہیں عارف والا سے ارشاد صاحب۔ جی السلام علیکم عارف صاحب، ارشاد صاحب کیا سوال ہے آپ کا؟ وعلیکم السلام فیصل بھائی جان، کیا حال ہے سر؟ خیریت؟ جی آپ پرائم منسٹر صاحب سے مخاطب میں بات کیجیے گا۔ ٹھیک ہے جی۔ وزیر اعظم صاحب، آپ ہمارے ہیرو ہیں، آپ سے بہتر کرکٹ کو کوئی نہیں جانتا، لیکن جب ہم پی سی بی کی کارکردگی کو دیکھتے ہیں تو نہایت شرمندگی ہوتی ہے۔ سر جب آپ کی حکومت آئی تو ہمیں امید تھی کہ پی سی بی میں بہتری آئے گی۔ پرائم منسٹر صاحب برائے مہربانی پی سی بی کو کوئی ایسا بندہ دیں جس سے اس کی کارکردگی بہتر ہو سکے۔ شکریہ سر۔ دیکھیں میں کئی دفعہ حیران ہوتا ہوں کہ سارے سمجھ رہے تھے جب ہم آئی ہے گورنمنٹ کہ جی آج گورنمنٹ آئی ہے اور ایک دم سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ یہ ویسے فیری ٹیلز میں ہو سکتا ہے کہ ایک میرے پاس جادو کا ڈنڈا، میں ایسے کروں سارا ملک ہی ٹھیک ہو جائے ایک دم۔ دیکھیں یہاں ملک میں کئی چیزیں بگڑی ہیں، 50 سال لگے ہیں بگڑنے میں، کئی 30 سال میں بگڑی ہیں کئی، اور پچھلے جو یہ دو بڑے بڑے اس ملک کے بڑے ڈاکوؤں نے جو 10 سال گزارے ہیں، کئی تباہی، اور اصل تباہی ان 10 سالوں میں آئی ہے۔ ادارے تباہ ہوئے ہیں، پی آئی اے، سٹیل مل، یہ جو سارا پاور سیکٹر ہے، یہ آپ دیکھیں تو صحیح کہ کیسے کیسے تباہ کیے گئے ہیں۔ اور اس کو ٹھیک کرنے میں صبر کرنا پڑے گا قوم کو۔ دیکھیں میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں، ہم نے ایک ہاسپٹل بنایا پختونخوا میں، شوکت خانم، دوسرا شوکت خانم کا ہاسپٹل، اور انشاءاللہ تیسرا شروع ہو گیا کراچی میں۔ میں آج آپ کو گارنٹی کرتا ہوں کہ پاکستان کے انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کے دونوں ہاسپٹل وہ بن گیا ہے اور یہ بننے جا رہا ہے۔